दिल्ली में आयोजित होने वाले जमीयत उलेमाए हिंद के संविधान सुरक्षा सम्मेलन में मुजफ्फरनगर से करीब 10,000 लोग भाग लेंगे। इस कार्यक्रम की तैयारी को लेकर जमीयत उलेमा जिला मुजफ्फरनगर के जिला अध्यक्ष मौलाना मुकर्रम अली कासमी और अन्य पदाधिकारियों ने जानकारी साझा की। मौलाना मुकर्रम ने बताया कि ये सम्मेलन 3 नवंबर 2024 को आयोजित किया जा रहा है। इसमें देश भर से बड़ी संख्या में बुद्धिजीवी, सामाजिक कार्यकर्ता और विद्वान शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि जिले से लोग अपनी बसों और कारों में दिल्ली पहुंचेंगे और इस सम्मेलन में जमीयत उलेमाए हिंद के प्रमुख मौलाना अरशद मदनी की अध्यक्षता में एक घोषणा पत्र भी जारी किया जाएगा। मौलाना मुकर्रम ने कहा कि देश में बढ़ते धार्मिक कट्टरवाद, अराजकता, मुस्लिम पर्सनल लॉ में हस्तक्षेप, असंवैधानिक वक्फ संशोधन विधेयक और संविधान की सर्वोच्चता को समाप्त करने के प्रयासों के खिलाफ इस सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि जिले के कार्यकर्ता दिन रात इस कार्यक्रम को सफल बनाने में जुटे हुए हैं। सम्मेलन में संविधान की सुरक्षा के लिए एक ठोस कार्य योजना तैयार की जाएगी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, ये दीन को चलाते हैं, बच्चों को दीन की तालीम देते हैं, बच्चों को अच्छे और बुरे में इम्तियाज पैदा करना सिखाते हैं। तो लिहाजा ये मदारिस बिल्कुल सियासत से इनको दूर रखना चाहिए और हम सरकार से मांग कर रहे हैं कि जो एटीएस वाले मदारिस को परेशान कर रहे हैं इनको रोका जाए। मदारिस हम एक दूसरे से बैठकर, हमारा चंदा कोई विदेश से नहीं आता है बल्कि हिंदुस्तान के लोग मदरसों को इतना मानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने मदारिस हिंदुस्तान के अंदर मौजूद है वो सब यहीं के पैसे से चलते हैं। मकतब से क्या मुराद है और क्या मंशा है? मकतब और मदारिस दो चीज़ होती है। मकतब ये होता है जिसमें बच्चे, छोटे बच्चे और कम बच्चे पढ़ते हैं, कम जगह पर कम बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ से बच्चे हिफ्ज़ करके, नाज़रा और हिफ्ज़ करके फिर बड़े मदरसे में मुंतकिल हो जाते हैं। जिन मदरसों में फ़ारसी से लेकर दोरे तक तालीम है, चाहे वो दारुल उलूम हो, चाहे वो शमसुल उलूम टंडेड़ा हो, चाहे वो किशनपुर हो, चाहे वो तेवड़ा हो, चाहे वो बागवाली हो, चाहे वो तावली हो, अदर जितने भी बड़े मदारिस हैं, ये छोटे बच्चे इन मकातिब से निकलकर, इन नर्सरियों से निकलकर बड़े मदरसे में मुंतकिल होते हैं। ये मदारिस सिर्फ अल्लाह के नाम पर चल रहे हैं और हम सब लोग मिलकर ये मदारिस को चलाते हैं। क्या है अब ये मंशा क्या है तो सरकार बताएगी। अगर सरकार इसको हमें परेशान करेगी, मदारिस वालों को परेशान करेगी, तो हमारे लिए कानून है, संविधान है, सुप्रीम कोर्ट का रास्ता खुला हुआ है। हम फिर से दोबारा इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। देखिए, हमने एक प्रेस वार्ता बुलाई है जमीयत उलमा ज़िला मुजफ्फरनगर की जानिब से। हमारा दिल्ली के अंदर तहफ़्फ़ुज़ आइन कॉन्फ्रेंस के नाम से, उन्वान से एक प्रोग्राम है दिल्ली के अंदर इंदिरा गांधी इंदौर स्टेडियम में। तो वहाँ पर मुजफ्फरनगर से तकरीबन 15 से 20 हज़ार लोग कूच कर रहे हैं। इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि मुजफ्फरनगर से जमीयत उलमा की रैली में, जमीयत उलमा की कॉन्फ्रेंस में इतने लोग शरीक हो रहे हैं। देखिए, संविधान बचाओ ये रैली है। जब बाबा साहब अम्बेडकर ने संविधान को लिखा था, उसमें ये अधिकार दिया गया था कि जितने मज़ाहिब के लोग, जितने मज़हब के लोग हिंदुस्तान के अंदर रहते हैं, उन सब को अपने मज़हब पर जीने का अधिकार है, उन सब को अपने मज़हब पर जीने का इख्तियार है। लेकिन फ़िलहाल ऐसा नहीं हो रहा है। कभी कोई किसी के मज़हब पर उंगली उठाता है, कभी कोई किसी के मज़हब पर उंगली उठाता है, कभी हमारे नबी अल्लाह के लाडले महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में बुरा भला कहा जाता है और हम कुछ नहीं कर पाते हैं। हम हमेशा प्रशासन का साथ देते हैं, लेकिन जो उम्मीदें हमारी प्रशासन से बनी हुई है, प्रशासन उस तरीके से कार्रवाई नहीं करता है। जैसे गाज़ियाबाद के अंदर ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में बुरा भला कहा, उसको हाउस अरेस्ट करके उसके खिलाफ छोटी धाराओं में मुकदमा कायम करके, जब संविधान के अंदर ये लिखा है कि हर मज़हब को अपने मज़हब पर जीने का इख्तियार है, दूसरे मज़हब पर कीचड़ उछालने की ज़रूरत नहीं है। हम अल्लाह के रसूल के शहदाई हैं, उनको मानने वाले हैं। हम तमाम चीज़ें बर्दाश्त कर सकते हैं, हर चीज़ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जो आदमी बुरा भला कहेगा, हम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम प्रशासन के ज़रिए से यही मांग करते हुए आ रहे हैं कि ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करके इनके ऊपर NSA की कार्रवाई की जाए। इसी के तहत हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम ने तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ और तहफ़्फ़ुज़ आइन
کے عنوان سے ایک بہت بڑی کانفرنس دلی کے اندر بلائی ہے۔ پچھم اتر پردیش کے تمام اضلاع، تمام ضلع اس کے اندر شریک ہوں گے، اور جو ہے ضلع مظفر نگر کے اندر سے پہلی بار اتنی بسیں جمعیت علماء کے پلیٹ فارم کے نیچے اتنی بسیں دلی کی طرف کوچ کرے گی۔ تقریباً 262 بسیں اب تک تیار ہو چکی ہے، جن کی ڈیٹیل ہمارے پاس آ چکی ہے، اور تقریباً چھوٹی گاڑیاں 400 تیار ہو چکی ہے، جن کی ڈیٹیل ہمارے پاس آ چکی ہے۔ امید یہ کرتے ہیں کہ ابھی جمعہ بیچ میں ہے، پرسوں جمعہ ہے، اور جو ہے ہم اتوار میں یہاں سے کوچ کریں گے۔ امید یہ کرتے ہیں کہ 20,000 لوگ انشاءاللہ دلی کی طرف کوچ کریں گے، اور ہم حضرت کی آواز میں آواز ملا کر کہیں گے کہ حضرت جو بات آپ کہیں گے اس کے اوپر انشاءاللہ پورا ہندوستان کا مسلمان اور پورا ہندوستان کی اقلیت جو ہندوستان کے اندر رہتی ہے وہ سب کے سب اس کے اوپر عمل کریں گے۔ संविधान को खतरा किन लोगों से बना हुआ है? دیکھیے، جو فرقہ پرست طاقتیں سत्ता میں آتی ہے اور ان کے جو چمچے، ان کے چیلے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں برا بلا کہتے ہیں، اسی طریقے سے جو چھوٹے ہر اور مذہب کے لوگ ماننے والے ہیں، چاہے وہ بودھ ہو یا پارسی ہو یا جین ہو یا ایسی سماج ہو، کہیں نہ کہیں ایسی سماج کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے، کہیں نہ کہیں مسلمان کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے۔ یہ سنویدھان کا ملک ہے، ملک سنویدھان سے چلتا ہے۔ اگر سنویدھان کو نظر انداز کر دیا جائے گا اور لوگوں کو چھوٹ دے دی جائے گی تو یہ ہندوستان بہت پیچھے چلا جائے گا۔ ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا، ہم اور جمعیت علماء یہ چاہتی ہے کہ انشاءاللہ دوبارہ سے پھر ہندوستان سونے کی چڑیا بنے۔ مسلم کے علاوہ اور کون کون اس کے اندر؟ اور تمام مذاہب کے لوگ، جو مذہب کے لوگ ماننے والے ہیں، سب اس کے اندر شامل ہوں گے انشاءاللہ۔ وپکش بھی آواز اٹھاتا رہا ہے سنویدھان بچاؤ، اور آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ آئین بچاؤ۔ نہیں، ہمارا صرف آئین بچاؤ کا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا تحفظ اوقاف کا مسئلہ بھی ہے۔ جو پراپرٹی اوقاف کے اندر ہوتی ہے وہ پراپرٹی اللہ کی ہوتی ہے۔ جو ہمارے بزرگان دین نے، ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے بڑوں نے جو پراپرٹیاں اللہ کے نام پر وقف کر رکھی ہے، وہ پراپرٹیاں صرف اللہ کی ہے، اس پر کسی کو ہاتھ لگانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ سرکاریں یہ چاہتی ہے کہ جو پراپرٹیاں مسلمانوں کی ہے، وقف کی ہے، کوئی ایسا قانون پارلیمنٹ میں پاس کر کے ایسا قانون لایا جائے کہ تمام کی تمام پراپرٹیاں سرکار کے انڈر میں آ جائے، لہٰذا ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ کمیٹی سے ہمیں کوئی امید نظر نہیں آ رہی ہے، اس لیے کہ کمیٹی میں 5 بار کمیٹی کی میٹنگ ہو چکی ہے، اور 5 بار وہ میٹنگ بے نتیجہ رہی ہے، تو لہٰذا ہمیں امید کم ہے۔ ہم دلی کے اندر یہ پروگرام اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم مودی جی کے پاس بیٹھ کر مودی جی کے کان کے نیچے ہم یہ بات کہیں گے تو امید کرتے ہیں کہ مودی جی کو ہماری آواز سنائی دے گی۔ اور راجنیتی لوگ کوئی شامل نہیں ہوں گے۔ جمعیت علماء ایک مذہبی جماعت ہے، جو مذہب کے لوگ ماننے والے ہیں ان کو شامل کریں گے، کسی راجنیتی لوگ کو ہم شامل نہیں کریں۔ ہاں، وہ شامل ہوں گے، ابھی امید یہ لگ رہی ہے کہ وہ شامل ہوں گے۔ ہاں بتایا نا، ہم نے بتایا نا، چاہے وہ جین ہو، بودھ ہو، پارسی ہو، ایسی ہو، سب لوگ اس میں شامل رہیں گے۔ اب ATS مکتب کی جانچ کرنے لگے۔ دیکھیے، ابھی 4 دن پہلے جو نوٹس کے ذریعے سے یہ مدرسوں کو پریشان کر رہے تھے، تو اس پہ سپریم کورٹ کا ڈنڈا چلا ہے۔ سپریم کورٹ نے اس پر روک لگائی ہے کہ آپ جس طرح مدارس چلتے تھے، جس طرح مدارس کے پاس چندہ آیا کرتا تھا، وہ چندہ اسی طرح کے طریقے سے آتا رہے گا، آپ اس کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتے۔ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ابھی 4 دن پہلے آیا ہے۔ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد 4 دن سے یہ خبریں موصول ہو رہی ہے کہ ATS کے لوگ پریشان کر رہے ہیں، کہاں سے پیسہ آتا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں، ہمارے ہر مدرسے کے باہر ایک بکسا رکھا ہوا ہوتا ہے، ایک ڈبہ رکھا ہوا ہوتا ہے، جو آدمی جاتا ہے اس کے اندر 100 روپے 500 روپے ڈال دیتا ہے۔ یہ مزدور لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، دین کی حفاظت کر رہے ہیں، دین کی حفاظت کرنے والے لوگ ہیں۔ اللہ کے رسول ہر نیوز اپڈیٹ کے لیے ڈسکرپشن باکس میں دیے ہوئے لنک سے جوائن کریں رائل بلیٹن کا واٹس ایپ گروپ، اور پائیں ہر خبر سب سے پہلے اپنے واٹس ایپ پر۔ اپنے آس پاس کی خبروں کے لیے سبسکرائب کریں رائل بلیٹن، اور اس ویڈیو پر کامنٹ کے ذریعے اپنی رائے دینا نہ بھولیں۔